बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं जनाब डिप्टी स्पीकर आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस अवान में आज पहली दफ़ा मुझे बोलने का आपने मौका दिया। तो जनाब डिप्टी स्पीकर, सबसे पहले मैं अल्लाह पाक का शुक्रिया अदा करता हूँ जिस अल्लाह ने मुझे इस ईवान तक पहुँचाया। उसके बाद मैं अपने पाकिस्तान तरीके इंसाफ के वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मुझ पर इत्मीनान करते हुए मेरी लीडरशिप यहाँ पर बैठी हुई है। उमर अयूब साहब बैठे हुए हैं, मैं इनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरे भाई अहमद चट्टा साहब बैठे हैं, मैं इनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। बिलाल आज़ाद साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने मुझ पर इत्मीनान करते हुए मुझे पाकिस्तान तरीके इंसाफ की टिकट दी और अल्लाह के फजल के साथ मैं गुजरांवाला हल्का NA 79 से मुंतखब होकर इस अवान में पहुंचा। उसके बाद मैं अपने हल्का NA 79 की अवाम जो है उनका बेहद मशकूर हूँ, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि मैं हल्के में कैंपेन नहीं कर सका। आपको पता है कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ को अपने हल्कों में जाने की इजाज़त नहीं थी, लेकिन हमारे घरों में पुलिस बैठी हुई थी, ऐसे बैठी थी जैसे चौकियां लगाई हैं उन्होंने। थानों में जैसे चौकियां लगाते हैं ऐसे चौकियां लगा के बैठे हुए थे कि हमने इनको घरों से निकलने नहीं देना, हमने इनको हल्कों में दाखिल होने नहीं देना। तो मेरे हल्का की जो गयूर अवाम है, मैं उनको सलाम पेश करता हूँ कि मैंने कैंपेन भी नहीं की और उन्होंने अपने लीडर इमरान खान के विजन पर, इमरान खान के नज़रिए पर मुझे वोट डाला और मुझे कामयाब करवाया और इस अवान में पहुँचाया। तो जनाब डिप्टी स्पीकर, यहाँ पर मेरे बुजुर्ग, मेरे अजीम लीडर चौधरी मोहम्मद अब्दुल्ला विरक साहब जो मेरे ताया जान हैं, मरहूम एक्स MNA इस असम्बली में 1993 वाली असम्बली में वो रह चुके हैं। तो मैं उनका जिक्र इसलिए कर रहा हूँ कि उनकी वजह से भी हल्के के लोगों ने मेरे साथ प्यार किया, हल्के के लोगों ने मुझे वोट डाले, तो मैं उनका जिक्र इसलिए कर रहा हूँ। तो मेरे अजीज़ पाकिस्तान तरीके इंसाफ के जो मेरे MNAs इधर बैठे हुए हैं, मैं आप सब की मौजूदगी में ये बात, अपने दिल की बात करना चाहता हूँ। जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, मेरी ज़रा बात सुनिएगा कि अल्लाह ताला के ऊपर पाक नाम लिखे हुए हैं। हमने इधर हलफ उठाया था, कुरान पाक के ऊपर हलफ उठाया था कि हम पाकिस्तान की आइन की, पाकिस्तान की खुशहाली की, पाकिस्तान की वफादारी की बात करेंगे। तो जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, मैं 5 माह से देख रहा हूँ ये जो हुकूमती बेंचेस हैं, यहाँ पर झूठ के अलावा कुछ नहीं बोला जाता। ये जो इन्होंने बजट दिया है, इस बजट में क्या है? सिर्फ मैं एक बात सिर्फ बजट में सिर्फ आपको बताऊंगा कि मेरा एक्सपोर्टर के साथ भी तल्लक है, मैं राइस का एक्सपोर्टर भी हूँ। एक तरफ आप कहते हैं कि पाकिस्तान में डॉलर आने चाहिए, तो दूसरी तरफ आप एक्सपोर्टर को जिंदा दफन कर रहे हैं, इसलिए कि 1% टैक्स लगता था जो हमारी गवर्नमेंट थी, हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान की गवर्नमेंट थी, उसमें 1% टैक्स था। अब उसको उसके बाद 29% कर दिया गया है। तो जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, इन हालात में कौन एक्सपोर्ट करेगा और कौन बाहर से डॉलर लेके आएगा? इसके बाद बजट की तो बात करने वाली नहीं है, इसके बाद मैं बात नहीं करूंगा क्योंकि बजट में कोई गरीब आदमी के लिए कुछ रखा नहीं गया।
اس لیے میں کرنا نہیں چاہتا. اس کو مکمل طور پر میں ریجیکٹ کرتا ہوں. پاکستان تحریک انصاف مکمل طور پر اس کو ریجیکٹ کرتی ہے، اس بجٹ کو. تو جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میرا جو قائد، میرا لیڈر عمران خان ہے، جو اس ملک کا حقیقی وزیر اعظم ہے، پاکستان تحریک انصاف کا حقیقی وزیر اعظم ہے، اس پورے پاکستان کا وزیر اعظم ہے، اس کو کیوں جیل میں رکھا گیا ہے؟ اس کا گناہ صرف اتنا ہے کہ اس نے غریب اور امیر کو صحت کی مد میں انصاف صحت کاٹ دیا. تو اس کے بعد میرے وزیر اعظم کا قصور یہ بنتا ہے کہ اس نے پوری دنیا کے سامنے، پوری دنیا کے غیر مسلمان حکمرانوں کے سامنے اپنے آخری زمان نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے متعلق بات کی. کیا اس لیے جیل میں رکھا گیا ہے؟ ڈپٹی اسپیکر صاحب، میں آپ سے مخاطب ہوں، یا مجھے بتائیں کہ اس لیے میرے لیڈر کو، میرے وزیر اعظم کو جیل میں رکھا گیا ہے کہ اس نے غریب لوگوں کے لیے پناہ گاہیں بنائیں. کیا اس لیے جیل میں رکھا گیا ہے کہ اس نے غریب لوگوں کے لیے، جو لوگ رات کو کھانا کھا کر نہیں سوتے تھے، ان کے لیے لنگر خانے بنائے گئے؟ تو میں جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب آپ سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں، آپ سے یہ امید رکھتا ہوں کہ آپ یہ رولنگ دیں کہ ہمارے وزیر اعظم عمران خان اور ہمارے شاہ محمود قریشی صاحب، اعجاز چوری صاحب، عمر سرفراز چیمہ صاحب، ڈاکٹر یاسمین صاحبہ، میڈم سنم جوید صاحبہ، عالیہ حمزہ صاحبہ، اور ہمارے جو کارکن ہمارا سرمایہ ہیں، پاکستان تحریک انصاف کا سرمایہ ہیں، جو جیلوں میں بند ہیں، جتنے بھی ہمارے کارکن اور ہماری مائیں، ہماری بہنیں، میاں محمود رشید صاحب، عالیہ حمزہ صاحبہ، جتنے بھی ہمارے کارکن اور ہماری عورتیں جیلوں میں بند ہیں، ان کو فوری طور پر رہا کیا جائے. یہ مطالبہ پورے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ. حی علی الصلاة، حی علی الصلاة، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ.
وائنڈ اپ کریں، 10 منٹ ہو گئے۔ 1 منٹ صرف۔ جی تو یہ میرا مطالبہ جو ہے جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، یہ میرا اکیلے کا مطالبہ نہیں ہے، یہ مطالبہ پوری پاکستانی قوم کا مطالبہ ہے۔ یہ خصوصی طور پر میرے حلقہ NA 79 کی عوام کا مطالبہ ہے۔ میرے ڈپٹی اسپیکر صاحب، جب میں اپنے حلقے میں جاتا ہوں کو میں قسم اٹھانے کے لیے تیار ہوں، لوگ ہم سے کوئی کام کے لیے نہیں کہتے، کوئی بات نہیں کرتے، وہ صرف ایک ہی بات کرتے ہیں کہ آپ وزیر اعظم عمران خان کو جیل سے کب رہا کروا رہے ہیں۔ تو جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، میرے حلقہ کے لوگوں نے مل کر مجھے ایک شعر بھی دیا، انہوں نے کہا تھا کہ یہ ضرور شعر پڑھنا، آپ نے اسپیکر کے سامنے یہ ضرور شعر پڑھنا۔ بابے بلے شاہ فرماتے ہیں، دل نو لگ جان روگ تے کی کریے، دل نو لگ جان روگ تے کی کریے، کسے دی یاد وچ اکھیاں رون تے کی کریے، سانو ملن دی آس رہندی ہے ہر ویلے، جے یار بھی اڈیالہ جیل ہووے تے کی کریے۔ مہربانی، بہت شکریہ۔